अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज 30 मई 2023 और फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर चंद मनाज़र के साथ मैं आपके साथ फिर हाज़िर हूँ। ये देखें, अल्लाह ताला ने इन कौमों को कितनी नेमतों से नवाज रखा है। ये ईमानदार कौमें हैं, इंसानियत की कदर करने वाली कौमें हैं। जब इन्होंने इंसानियत सोज़ हरकत की, इनके साथ क्या सलूक हुआ, जंग अज़ीम पहली ले लें दूसरी ले लें, लेकिन जब से ये इंसानों के साथ वो सलूक कर रहे हैं जो अमूमन अल्लाह और अल्लाह के अंबिया को वो पसंद है कि इंसान किसी भी मज़हब से तल्लुक़ रखता हो, किसी भी रंगत से तल्लुक़ रखता हो, किसी भी कौम से या मुल्क से, वो उसको इंसान का दर्जा दें और उसकी बुनियादी जो सहूलियात हैं उसका ख्याल रखें। आप सब जानते हैं जर्मनी के अंदर ख़ास तौर पे और बाकी तरक्की याफ्ता ममालिक में आम तौर पे, यूरोप में भी, जो लोग अपनी ज़िंदगी बचा के निकलते हैं इस्लामी ममालिक से, लीबिया ले लें, सीरिया ले लें, इराक़ ले लें, अफ़गानिस्तान ले लें, बहुत सारे इस्लामी मुल्क हैं जहाँ से लोग अपनी जानों पे खेल के कोशिश करते हैं कि यहाँ पहुँच जाएं, क्योंकि उनको उम्मीद की एक किरण नज़र आती है कि हमारी जानें यहाँ पहुँच के बच जाएंगी। अपने ममालिक में इस्लामी ग्रोह मज़हब के नाम पे तशद्दुद करने वाले, एक दूसरे के हकूक़ गस्ब करने वाले, या माल के लालच में एक दूसरे की कत्ल व गारत करने वाले, उनसे जब वो भाग के इन ममालिक का रुख करते हैं तो ये उनको वेलकम करते हैं। अब यहाँ पहुँचने के बाद साल साल से जो यहाँ लोग आबाद हैं, ये जो सहूलत आप देख सकते हैं, अभी ये देखें, ये रेड इन्होंने पटड़ी, जैसे वो टैपी कलीन नहीं बिछा दिया जाता, रेड पक्का साइकिल सवारों के लिए इन्होंने ये इनका रख दिया हुआ है। अब मैं अगर क्रॉस करना चाहता हूँ, बेसिकली देखें, इस जगह पे कोई गाड़ी नहीं आएगी, उसके लिए सिर्फ ये रास्ते में उन्होंने जो ट्रैक हैं वो छोटे छोटे कर दिए हैं। अब अमूमन अगर किसी ने रुकना है तो लाजमन जो इशारे को देख के उसने ये, क्योंकि मैं साथ साथ साइकिल चला रहा हूँ तो मैं इसको सड़क को यूज़ करके क्रॉस कर रहा हूँ, और वो जो कोई गाड़ी पे आ रहा है उसने हमारे मुल्क में पाकिस्तान की तरह उड़ा के नहीं रख देना, बल्कि उसने उसको, मेरे सामने देख लें एक दायरे वाले आ रहे हैं। मैं बात कर रहा था कि इन ममालिक में जो इंसानियत, इंसानी ज़िंदगी या इंसान के हकूक़ का जो ख्याल रखना है किस लेवल का है, ये आप अंदाज़ा अगर लगाएं तो बिल्कुल आपको पता चल जाएगा कि ये नहीं है कि जिसके हाथ में ताकत है वो जो मर्ज़ी करता रहे, जो गरीबों के हकूक़ खाए, जो कमज़ोर हैं उनके ऊपर जो मर्ज़ी जुल्म ढाए, सब बराबर हैं। यहाँ के जो पार्लियामेंटेरियन, इवन के सदर वज़ीरान, वो भी हमारे मुल्कों की तरह लोगों के रास्ते ब्लॉक करके सड़कें नहीं गुजरते, बल्कि आम एक बंदा साथ होगा, वो घूम रहे होंगे। लेकिन सामने आ गया आज लंच का जो मेरा इरादा है, कुछ थोड़ा आपको दिखाते हैं फिर आगे चलेंगे जी। बड़ा ही खूबसूरत सुहाना मौसम है, धूप जो है इतनी सख्त नहीं है कि इंसान ये समझे कि इसके अंदर गर्मी है, हल्की हल्की हवा चल रही है। और ये जर्मनी में इस तरह के जो माहौल है, इस तरह का जो तुर्की की सौगात जिसमें हम मुख्तलिफ़ तरह की जो गोश्त का बनी हुई चीज़ें हैं वो खा सकते हैं बैठ के। फिर अमूमन ये होता है कि बाहर सड़क के किनारे पे गाड़ियाँ आ जा रही होती हैं, साथ आप इंजॉय करें। मैं जो बात कर रहा था वो ये थी कि हमारे मुल्क को, पाकिस्तान को अगर हम कंपेयर करते हैं ना जर्मनी के साथ, तो सबसे जो बड़ी बीमारी हमें वहाँ नज़र आती है, बावजूद इस्लामी मुल्क होने के,
وہ یہ نظر آتی ہے کہ جو تعلیم ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس کی بالکل برعکس ہمارا جو ہے نا عملی کردار ہے. یہ بڑی بدقسمتی ہے. یہ ممالک جو ہیں انہوں نے مذہب کو سیاست سے علیحدہ کر دیا ہوا ہے. اس کے باوجود ان کے اندر جو عملی طور پہ جو نظر آتی ہیں چیزیں وہ والی ہیں جو اسلام کی دی ہوئی تعلیم ہے. انسانیت کی قدر، آپ کو ہر مذہب کسی سے بھی آپ کا تعلق ہے، آپ کو کوئی پابندی نہیں ہے. اب یہاں دیکھیں جرمنی میں جو جتنے مسلمان ٹوٹل بستے ہیں، ٹوٹل جو یہاں مختلف ممالک سے آتے، ان کے 5% یا کتنے ایک دن تقریر میں بتا رہے تھے مربی صاحب کہ وہ جو ابھی 100 مساجد کی اسکیم چل رہی ہے یہاں پہ، یعنی ہم پہلے پاکستانی ایک جماعت احمدیہ جو یہاں 100 مساجد تعمیر کرنے کا عزم کر کے چل رہی ہے، ابھی تک 70-80 مساجد تعمیر ہو چکی ہیں، اور اس میں ایک مسجد جو ہے وہ تقریباً 1.5-2 ملین تک خرچہ ہو جاتا ہے. اس سے آپ سے لگو یہ سارا کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی تیل کے کنوؤں سے بن رہی ہیں، بلکہ یہ سارے احمدی جو یہاں آباد ہیں وہ اپنی روزی کمائی میں سے وہ حصہ مطلب کہتے ہیں مسجد کے لیے کر کے تو بن رہی ہیں. تو آزادی ہے، یعنی کوئی اس پہ ان لوگوں ہمیں پتہ ہے کہ یہ ان لوگوں نے یہ مسجدوں پہ آ کے اس طرح جیسے پاکستان میں حملے منارے توڑنے ہیں یا کوئی، سب مذاہب جو ہیں وہ اپنی مرضی سے رہ سکتے ہیں. پاکستان میں آپ چلیں، آج کل وہاں ایک نیا سسٹم شروع ہوا ہے جب سے عمران خان اور دوسرے PDM کا آپس میں میچ پڑا ہوا ہے، تو وہ روزانہ ایک نئی فلم جو ہے وہ لانچ ہو جاتی ہے. ایک نہیں بلکہ ڈیلی. کوئی زمانہ ہوتا تھا، مجھے یاد ہے پاکستان میں، انڈیا میں کوئی فلم اگر آنی ہوتی تھی تو اس کے 6 مہینے 3 مہینے پہلے اس کا اشتہار آنا شروع ہوتا تھا کہ فلاں فلم آنے والی ہے، لوگوں کو اب تو یہ ہو گیا کہ روزانہ آپ صبح اٹھیں تو رات کو 8 گھنٹے کے اندر پتہ نہیں کتنی درجنوں نئی فلمیں جو ہیں وہ چل رہی ہوتی ہیں. وہ یہ کر دیا، عمران نے یہ بیان دے دیا، عمران ریاض زندہ ہے کہ، اور اس میں گھٹیا زبان بھی ہوتی ہے، سلیس زبان بھی ہوتی ہے. ابھی میں آپ کو اس کے اینڈ پہ آپ کو دکھاؤں گا کہ تازہ یعنی 1 گھنٹے کے اندر کیا کیا ٹائٹل لگا کے نئی سے نئی فلم جو ہے 5-5 10-10 منٹ کی ہر یوٹیوبر جو ہے وہ چلا رہا ہے. اس سے ہوتا کیا ہے کہ انسان کا جو دماغ ہے نا وہ بالکل جو بندہ اس پہ بیٹھ جاتا ہے اس کا دماغ مان لو جی اب آ گیا میرا دوپہر کے لیے جو انتشن. اب اس سے پہلے دعا کر لیں پھر آگے چلتے ہیں. ہم نے اپنا سیر تھوڑی سی پہلے کھلی سڑک پہ کی سائیکل کے ساتھ، پھر دوپہر کا جو پلان تھا لنچ وہ تھوڑا سا آپ نے دیکھا، اور اب ہم واپسی پہ ایک گنجان آبادی کے اندر سے گزرتے ہوئے جا رہے ہیں. ساتھ آپ کو پھر تھوڑا وہ کیا کہتے ہیں نقشہ جو ہے وہ بھی دکھاتے جا رہے ہیں تاکہ آپ کو کچھ آئیڈیا ہو کہ ادھر جو گنجان آبادی ہے اور پرانا جو فرینکفرٹ ہے وہاں لوگ کیسے بستے ہیں.